बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वकास खान ऑफिशियल से वकास खान आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज से ठीक 5 साल कबल यानी 2018 इसी महीने में एक नौजवान खूबरू नौजवान का कत्ल हुआ। उसके बाद मुल्क भर में यानी जो लोग थे उनके लवाहिकीन, इसके साथ साथ जो पश्तून कबीला था, महसूद कबीला और दीगर जो शहरी थे वो सरापा एहतजाज बने और तहकीकात का मुकाबला किया। मैं बात कर रहा हूँ नकीबुल्लाह महसूद की। जब कराची में गुंजान आबाद इलाके में उनको उनके दोस्तों के हमरा उठाया गया और बाद अज़ां दोस्तों को छोड़ दिया गया, लवाहिकीन गए थाने और इर्द गिर्द लोगों ने तलाश शुरू की नकीबुल्लाह महसूद की। नकीबुल्लाह का पता तब चला जब साबिक SSP मलिर राव अनवार साहब मीडिया के सामने आए, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि हमने एक दहशतगर्द को पुलिस मुकाबले में मार दिया है। दहशतगर्द के ख़िलाफ़ 5 मुकदमात का तस्करा किया गया, कत्ल, दहशतगर्दी के वाक़यात, अगवा बराए तावान वग़ैरह वग़ैरह। उनके वालिद नकीबुल्लाह के वालिद ने जब मीडिया पर यह देखा तो वो एक बार फिर थाने आए और एहतजाज का जो पैमाना था वो वसी होता चला गया। महसूद कबीला मैदान में उतरा और महसूद तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का आगाज़ किया गया। उसके बाद साबिक SSP मलिर राव अनवार के हवाले से साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने अस खुद नोटिस लिया और उनको कहा कि आप अदालत के रूबरू पेश हो जाएं। राव अनवार के ख़िलाफ़ उनके अपने इदारे यानी पुलिस ने, सिंध पुलिस ने भी कार्रवाई शुरू की। IG सिंध ने बताया कि बज़ाहिर ये लगता है कि राव अनवार इस मुकदमे में नामज़द हैं और ये मुकदमा जो बनाया गया नकीबुल्लाह के कत्ल के बाद जो 5 मुकदमात मंजर आम पर आए, तहकीकात के मुताबिक यानी जो इल्ज़ामात लगाए गए, जो तफ्तीश की गई, जो सबूत अदालत के रूबरू पेश किए गए, उस रोशनी में अदालत ने जब फ़ैसला सुनाया तो उसमें नकीबुल्लाह महसूद बेगुनाह साबित हुए और राव अनवार ने सुप्रीम कोर्ट में जाकर सरेंडर किया, सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद में सरेंडर किया। लेकिन उससे कबल राव अनवार के ख़िलाफ़ वारंट निकाले जा चुके थे और उनको बारहा ये कहा गया कि आप सरेंडर करें, अदालत में आए, आपको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। लेकिन तमाम तर जो जिस सूबे में ये मामला हुआ वहाँ पर राव अनवार पेश नहीं हुए और इस दौरान उन्होंने बाहर जाने की भी कोशिश की, जबकि जो एयरपोर्ट के हुकाम हैं उन्होंने इन्हें जहाज़ से उतारा और बाहर जाने से रोक दिया क्योंकि इनका नाम एग्जैक्ट कंट्रोल लिस्ट में शामिल था। ECL में नाम शामिल होने के बाद इनको बाहर जाने से रोक दिया गया, सुप्रीम कोर्ट में सरेंडर किया गया और तहकीकात शुरू हुई। आज मैं इस मुकदमे का तस्करा 2 वजूहात की बिना पे कर रहा हूँ। एक तो आज 5 साल इसी महीने पूरे हो जाएंगे नकीबुल्लाह महसूद कत्ल केस के, और दूसरा जो केस है जो ट्रायल कोर्ट में चल रहा है, इंसदार दहशतगर्दी अदालत जुडिशल कम्प्लेक्स में चल रहा है, वो आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है। ऐन मुमकिन है कि इसी माह इस केस का फ़ैसला सामने आ जाए। नकीबुल्लाह महसूद के वालिद साहब तो इस वक्त मौजूद नहीं दुनिया में, वो शदीद अलालत के बाद जो है इस आर्जी दुनिया से जा चुके हैं, लेकिन महसूद कबीला इस केस को साथ साथ आगे ले जाता रहा और इसके साथ साथ इस मुल्क के आम शहरी जो हैं उन्होंने भी इस केस पर नज़र रखी। उस वक्त चहमगोइयाँ शुरू हुई जब ये कहा गया कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी नकीबुल्लाह महसूद के कत्ल केस में जो मुलव्विस हैं, साबिक SSP राव अनवार, ये उनके करीबी थे। इस हवाले से वज़ीर दाखिला सिंध सुहेल अनवर सयाल ने उस वक्त बयान दिया कि इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन किसका करीबी है, हक़ाइक़ पर मबनी तहकीकात कराई जाएंगी और जो भी मुलव्विस होगा चाहे वो कितना ही ताकतवर क्यों ना हो उसको सज़ा दी जाएगी। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि 5 मुकदमात जो नकीबुल्लाह महसूद के ख़िलाफ़ बनाए गए वो मुकदमात झूठे साबित हुए। उसके बाद फिर ट्रायल कोर्ट यानी इंसदार दहशतगर्दी अदालत में मुकदमा चलता गया और इसी दौरान जो महसूद तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है उसने नई शक्ल इख्तियार की पख्तून या पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट में, जिसको आजकल यानी पठानों की तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक सरगर्म जमात तसव्वुर किया जाता है। मंजूर पश्तीन उसके रुए रवां हैं और इसके साथ साथ दीगर उनके कौमी असम्बली के अली वज़ीर जो है मेंबर, वो अब भी अदालती तहवील में जेल में मौजूद हैं और मुतअद्दिद मुकदमात उनके ख़िलाफ़ ज़ेर समाअत हैं। अभी मौजूदा जो सूरत हाल है इस मुकदमे की, जो ट्रायल चल रहा है, उस ट्रायल के मुताबिक जो राव अनवार हैं साबिक SSP,
وہ بہت جلد نظر یہ آ رہا ہے، گواہوں کے بیانات کے مطابق، وکلاء کی جرح کے مطابق اور تمام تر چیزوں کے بعد یہ نظر آ رہا ہے کہ راؤ انوار سابق ایس ایس پی ملیر ہو سکتا ہے کہ اس کیس سے بری ہو جائیں یا سزا ہو جائے۔ میں چند چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ جو حال ہی میں جو سماعت ہوئی ہے، سب سے آخری سماعت جو کہ 11 جنوری تک ملتوی ہو چکی ہے، اس سماعت میں یہ کہا گیا ہے کہ جو بھی شواہد، جو بھی دلائل دیے گئے، جو بھی گواہ پیش کیے گئے، ان کے بیانات کی روشنی میں راؤ انوار بے گناہ ہیں، کیونکہ 2 مقدمات قائم کیے گئے تھے راؤ انوار کے خلاف، جعلی پولیس مقابلہ اور قتل کا۔ ایک مقدمہ ختم کر دیا گیا، اس میں کوئی شواہد نہیں تھے۔ دوسرے مقدمے کا ٹرائل چل رہا ہے دہشت گردی کی عدالت میں۔ اس مقدمے کے ٹرائل میں یہ بتایا گیا کہ سابق ایس ایس پی راؤ انوار نے جعلی مقابلے میں نقیب اللہ محسود کو قتل کیا، لیکن جو بیانات آ رہے ہیں اور جو اس ٹائم کی جو لوکیشن آ رہی ہے، CDR رپورٹ آ رہی ہے، اس کے مطابق راؤ انوار 3:20 کے بعد وقوعے پر پہنچے، لیکن وقوعہ 3 بجے سے لے کر 3:20 کا تھا، جبکہ دونوں جو تفتیشی جو افسران ہیں انہوں نے عدالت میں یہی ٹائم عدالت کو بتایا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر گواہ ہیں، دیگر شواہد ہیں، وہ بھی اس کیس میں راؤ انوار کو گناہگار ثابت کرنے کے لیے ناکافی ہیں۔ لہٰذا لگتا یہ ہے کہ اسی ماہ ہو سکتا ہے اس مقدمے کا فیصلہ آ جائے اور اس مقدمے میں سابق ایس ایس پی ملیر راؤ انوار جو ہیں وہ بری ہو جائیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ اگر بری ہوتے ہیں تو اس کیس کا فیصلہ کس کے خلاف آئے گا؟ کیا اس کا فیصلہ بھی سانحہ بلدیہ جیسے کیس، بڑا کیس تھا، اس جیسے کیس جیسا فیصلہ آئے گا، یا اس میں کوئی ہم نئی مثال دیکھنے کو ہمیں ملے گی؟ لیکن عموماً ہوتا یہ ہے کہ مقدمات میں جو سزا دی جاتی ہے وہ پولیس مقدمہ اتنا کمزور بناتی ہے اور تفتیشی حکام جو ہے اتنا ناقص پروسیکیوشن کے مراحل طے کرتی ہے کہ جس میں اہم جو ملزم ہوتا ہے، جس پر ساری قوم کی نظریں لگی ہوئی ہوتی ہیں، وہ بری ہو جاتا ہے، اس کے ساتھ جو منسلک جو چھوٹے چھوٹے ملزم ہیں ان کو سزائیں دی جاتی ہیں۔ جیسے کہ سانحہ بلدیہ کیس میں سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس کریم خان آغا نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ رینجرز نے سابق وزیر داخلہ رؤف صدیقی کو اگر بری کیا ہے عدالت نے تو اس کو چیلنج کیوں نہیں کیا سندھ ہائی کورٹ میں؟ تو اسی طرح اب اتنے عرصے بعد انہوں نے اس معاملے میں رؤف صدیقی کی بریت کو چیلنج کیا ہے، اور سانحہ بلدیہ کو دیکھتے ہوئے اس کیس میں بھی یہی نظر آ رہا ہے کہ آج نہیں تو کل راؤ انوار صاحب جو ہیں وہ اس مقدمے سے بری ہو جائیں گے۔ انہوں نے متعدد عدالتوں میں جا کر بیانات بھی قلم بند کرائے، جیسے کہ سٹی کورٹ میں ہم نے ان کو سخت سیکیورٹی میں آتے ہوئے دیکھا، انسداد دہشت گردی عدالت میں بختر بند گاڑی میں آتے ہوئے دیکھا، اور یہ ان کے حوالے سے کہا بھی جاتا ہے کہ یہ جب آن ڈیوٹی تھے تو تب بھی بختر بند گاڑی میں ہی ادھر ادھر سفر کرتے تھے۔ لہٰذا جب سٹی کورٹ میں پیش ہوتے تھے سابق ایس ایس پی ملیر تو ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ جھوٹا مقدمہ ہے اور نہ کوئی سر ہے نہ کوئی پیر ہے، بہت جلد میں اس مقدمے سے بری ہو کر ملک سے باہر چلا جاؤں گا، اس ملک میں میرا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ مختلف الزامات لگے، نقیب اللہ کے حوالے سے جو الزامات لگایا گیا، جو پریس کانفرنس کی گئی وہ جھوٹی ثابت ہوئی اور اس کو ایک جعلی پولیس مقابلہ قرار دیا گیا۔ انتظار کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس مقدمے میں کب تک فیصلہ آ سکتا ہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق اور ہم جو چیزیں دیکھ رہے ہیں اس کے مطابق ممکن ہے کہ اسی ماہ اس مقدمے کا فیصلہ آ جائے، جو کہ تقریباً 5 سال بعد آئے گا۔ دیکھتے ہیں کن کو نامزد کیا جاتا ہے یا سب کے سب بری ہوتے ہیں۔ اس وقت مقدمہ انسداد دہشت گردی عدالت جیل میں زیر سماعت ہے، بہت جلد فیصلہ آنے والا ہے۔ اس کیس کے حوالے سے مزید اپڈیٹ آپ کو دیتے رہیں گے کہ مزید آگے کیا ہونے جا رہا ہے اور مزید کیا ہو رہا ہے۔ فیصلہ آتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ معلومات اگر پسند آتی ہیں تو شیئر ضرور کیجیے گا، چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔